नाज़रीन ग्रामी, क्या आपको लगता है कि हर आने वाले दिन के साथ आपकी इनकम में कमी होती जा रही है? क्या आपको लगता है कि आपके किचन के मामलात ख़तरे में हैं? क्या हर पल ये खौफ आपको घेरे रखता है कि किसी भी वक्त आपकी कमाई का ज़रिया ख़त्म होने वाला है? कहीं आप ऐसा तो महसूस नहीं करते कि आपकी ज़िंदगी से सुकून के लम्हात गायब होते चले जा रहे हैं? कहीं आप रुपए पैसे की कमी का शिकार होकर परेशानी में गैर कानूनी काम करने के मंसूबे तो नहीं बना रहे? और क्या जब आप रात को मंजर बदलने के वास्ते अपना पसंदीदा चैनल देखने के लिए रिमोट हाथ में पकड़ते हैं तो आपको मालूम होता है कि इसके तो सेल्स ही मर चुके हैं? तो फिर नाजरीन, आपको फिक्र करने की जरूरत है। अगर ये सब कुछ आपके साथ तवातर के साथ हो रहा है तो फिर आपको फिक्र करने की जरूरत है। आपको सबसे पहले अपना एहतसाब करना होगा कि आया आप अपनी तामीर के लिए कोई काम कर भी रहे हैं या आपका दिन दूसरों को लान तान करने और सियासी झगड़े करने में तमाम हो जाता है। आप अपने काम छोड़ छाड़ कर इन सियासी अशराफिया के पीछे लड़ने मरने और दोस्तों की महफिल का रंग कहीं नाअहल किस्म के हुक्मरानों की मोहब्बत में लड़ झगड़ कर फीका तो नहीं कर देते? अगर ये सब कुछ आप करके अपना सुकून और अपनी घरेलू जिंदगी को बर्बाद कर रहे हैं तो आपको सोचना होगा। आपको सोचना होगा कि आप जिनके बारे में इतना सोचते हैं, आप जिनके साथ इस कदर मुखलिस हैं और आप जिनके लिए मर मिटने को तैयार हैं, क्या वो भी कभी आपके बारे में इस कदर सोचते हैं? क्या मुंतखब होने के बाद वो भी आपकी फिक्र करते हैं? साबिका दौरे हुकूमत को ले लीजिए, कितनी उम्मीदों और कितनी चाहों के साथ आप लोग इमरान खान को मुंतखब करके लाए। वक्त गुजरता गया मगर आपकी बेहतरी के लिए कुछ ना हो सका। यहां पर एक मखसूस किस्म की जहन साजी का शिकार तबका, जिनको मैं निसाबी जहनियत का शिकार भी कहता हूं, यानी जिन्होंने स्कूल में जो कुछ पढ़ा सुना बस उसी पर ईमान लेकर आए, खुद कुछ नहीं पढ़ा, निसाबी किताब के सिवा कोई किताब नहीं पढ़ी, अपना शऊर बेदार करने की कोशिश नहीं की। वो लोग यहां तावीलें पेश करते हैं कि जी वो तो खान साहब को वक्त ही नहीं दिया गया, 3 साल में क्या करते? इसका मंतकी जवाब दो तो कहने लगते हैं वो कोशिश कर रहे थे, रूस गए थे तेल लेने और उनको तो लेने ही नहीं दिया गया, उनकी तो हुकूमत ही खत्म कर दी गई। फिर जहां एक तरफ ये मानने को तैयार नहीं कि खान साहब सिलेक्टेड थे, वहीं दूसरी तरफ अपनी ही बात की नफी करते हुए इल्जाम बाजवा साहब पर लगा देते हैं कि जी वो तो उनको डिक्टेशन आती थी, बाजवा साहब से उनको डिक्टेशन मिलती थी। भाई खान साहब, इतना थका हुआ और पावरलेस वजीर आजम हमने रुए जमीन पर नहीं देखा, जो कि हुकूमत में आने से पहले दूसरों को चोर कहता था, हुकूमत मिलने के बाद तामीरी काम करने की बजाय सियासी हरीफों को रगेदता रहा और हुकूमत चले जाने के बाद भी तमाम गलतियां दूसरों पर डालकर खुद को निर्दोष करार देने पर तुला हुआ है। खान साहब, तारीख आपको माफ नहीं करेगी। आप दुनिया के सामने जितने भी मजलूम बन जाएं और स्मार्टनेस का मुजाहिरा करते हुए अपने फॉलोअर्स को जितना चाहे बेवकूफ बना लें, लेकिन कभी अकेले में किसी आईने के सामने कोई शर्म तो आती होगी। कोई जमीर नाम की चीज अगर बाकी रह गई हुई और जब कभी वो उसका खुमार उतरता होगा तो लान तान तो करता होगा आपको। और वो गालम गलोच जो आपके फॉलोअर्स जब आपके मुखालिफिन और आपके नाकदीन को करते हैं, जिससे आपका दिल बाग बाग हो जाता है, वही गालियां आपके कानों में गूंजने लगती होंगी। जमीर अगर जिंदा है तो जब कभी नींद से बेदार होता होगा, जब ये सवाल करता होगा कि ये पूरी की पूरी आवाम को किस बंद गली में ला खड़ा किया है? क्यों खान साहब, क्यों जुल्म पे जुल्म कर रहे हो इस पाकिस्तानी अवाम के साथ? उन्होंने तुम्हें बड़ी मोहब्बत के साथ अपने ऊपर मुसल्लत किया था और सिले में आपने उनसे उनका रूखा सूखा निवाला भी छीन लिया। जी हां, आपने, आपके गलत और थके हुए फैसलों ने, आपकी यू टर्न और बुखलाई हुई पॉलिसियों ने इस अवाम के पास कुछ नहीं रहने दिया। झूठे वादे, सब्ज बाग, गंदी जबान, लड़ाई झगड़ा, भड़कें, गली मोहल्ले का लौंडा लपाड़ा कल्चर। नाजरीन, इस वक्त तक आधे से ज्यादा फॉलोअर्स तो न्याजी साहब को खैर बात कह चुके हैं और बाकी आधे जिस वजह से आए थे कि वो दूसरे पुराने चेहरों से बोर हो चुके थे, तो एक नया चेहरा दरकार था। और कुछ वो लोग जो अभी तक हिप्नोटाइज्ड हैं, इसी धुन के नशे में हैं कि खान साहब तो सब कुछ बदल कर रख देगा और पता नहीं दूध और शहद की नहरें बहा देगा
اور وہ چند لوگ باقی رہ گئے ہیں جو اب شرم کے مارے اپنا بیان بدلنا نہیں چاہتے کہ اپنے حلقہ احباب میں ان کو شرمندگی کا سامنا ہوگا۔ نہیں دوستو، اس میں کیسی شرم؟ یو ٹرن لے لو۔ جہاں سے آدمی کو سمجھ آتی ہے وہیں سے ایک نئی صبح کا سورج طلوع ہو جاتا ہے۔ تو کوئی ایسی بات نہیں، ہاں غلطی پر ڈٹے رہنا مزید نقصان کا باعث ہو سکتا ہے۔ آپ اپنے من پسند کو سنتے ہیں کہ وہ آپ کے کام کی باتیں کر رہا ہے، او بھائی اس سے پوچھو کام کب کرے گا؟ کام کی باتیں تو کر رہا ہے، کام کب کرے گا؟ یہ تو وہ ماضی والا ہی حال ہوا، چکنی چپڑی باتیں، ان پر تالیاں بجانا، اور اسی طرح کرتے کراتے 5 سال جناب بیت جاتے ہیں۔ ملبہ جو نیا آتا ہے وہ ملبہ پرانے والوں پر ڈال دیتا ہے۔ خیر، اب نقصانات کی بھرپائی تو خان صاحب آپ کو کرنا ہوگی۔ ریاست حساب تو لے گی آپ سے۔ آپ دنگے کروائیں، فسادات برپا کروائیں، عوام کو بغاوت کے لیے اکسائیں، گرفتاری تو آپ کو دینا پڑے گی، حساب تو ہوگا۔ آپ کا کیا ہے، یو ٹرن لے لینا، معافی مانگ لینا تاکہ جان سستے میں چھوٹ جائے، جیسے پہلے ماضی میں مشرف صاحب کا ساتھ دیا کہ وہ آپ کو وزیر اعظم بنائے گا، پھر جب آپ کی سلی سلائی شیروانی بیچاری آپ کے وارڈروب میں ٹنگی آپ کو منہ چڑھانے لگی تو پھر آپ مشرف صاحب کے خلاف ہو گئے، اور اس کی انتہا، نفرت کی انتہا میں مولانا فضل الرحمان کو ووٹ تک دے ڈالا، اور پھر اس کے بعد اسی شخص کو، مولانا کو انتہائی برا بھلا کہنے لگے، اور ڈیزل اور جانے کیا کیا، اور آج کل پھر انہی کے آلے دوالے۔ حد ہے، تھوک کر چاٹنا آپ کی فطرت بن چکا ہے۔ پھر عوام کا کچھ حصہ آپ کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ سمجھ بیٹھا ہے، وہ چہرہ بھی آپ کا چند دن میں بے نقاب ہو جائے گا۔ کوئی دیکھنا چاہے تو اس وقت بھی نظر آ سکتا ہے کہ آپ تو ان کے ساتھ میٹنگ کے لیے دہائیاں دے رہے ہیں کہ دوبارہ آپ کو گود میں بٹھا لیا جائے، اور ملن کے لیے سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں۔ خان صاحب کے چاہنے والوں کو ایک گمان یہ ہے کہ خان صاحب کو باقی دنیا والے بڑا پسند کرتے ہیں، اور ترقی یافتہ ممالک میں ان کا بڑا چرچا ہے، کیونکہ وہ پرچی نہیں پڑھتا، کیونکہ وہ انگلش میں فریکوینٹلی بات کر لیتا ہے۔ او بھائی، یہ چیزیں آپ کو تو متاثر کر سکتی ہیں، لیکن وہ دنیا جو آپ کے اوپر رول کرتی ہے، جو آپ کے اوپر حکومت کرتی ہے، جو آپ کے نوالا پورا کرنے کے لیے آپ کو قرض دیتی ہے، وہ ایسے شخص کو کیسے پسند کر سکتی ہے جس نے اچھے طالبان اور برے طالبان کی ٹرم ایجاد کی ہو؟ اور وہ ایسے شخص کو کیسے پسند کر سکتی ہے جو وکٹم بلیمر ہو، جو وکٹم کو بلیم کرتا ہو؟ جب کسی معصوم بچی کا ریپ ہو جائے تو وہ وجہ اس بات کو قرار دے کہ اس نے جینز کی پینٹ پہنی ہوئی تھی، اس کی ڈریسنگ کی وجہ سے، جب ایسی ڈریسنگ کی ہوگی تو بھائی پھر تو ایسا ہوگا۔ نانسنس۔ ایسے شخص کو دنیا کیسے، وہ ترقی یافتہ دنیا جو مریخ پر پہنچ چکی ہے، جو آپ کو رول کرتی ہے، وہ کیسے ایسے شخص کو پسند کر سکتی ہے؟ یہ کیسے سوچ لیا تھا آپ نے؟ تو ناظرین، ان باتوں پر غصہ کرنے کی بجائے آپ یہ دیکھیں کہ بات، انداز کو چھوڑیں، آپ یہ دیکھیں کہ بات صحیح ہو رہی ہے یا غلط۔ اگر آپ کو بات صحیح لگتی ہے، آپ کے دل کو لگتی ہے، تو پھر آپ خود فیصلہ کریں، کیونکہ دوستو، دیا جلائے رکھنا ہے، گھر کی خاطر 100 دکھ جھیلیں، گھر تو آخر اپنا ہے۔